जूलियस सीजर ने एक तेज और फैसला कुन फतह के बाद कहा था, वेनी वेडी विसी, आई केम, आई सॉ, आई कॉन्कर्ड, यानी कि मैं आया, मैंने देखा और मैंने फतह कर लिया। ये अल्फाज अगर न्यूयॉर्क इलेक्शन में ज़ोहरान ममदानी की जीत से मुतल्लिक कहे जाएं तो गलत नहीं होंगे। ज़ोहरान ममदानी की इसी जीत के बाद दुनिया के ताकतवर तरीन शख्स सदर डोनाल्ड ट्रंप और अमेरिका के सबसे बड़े शहर के मेयर के दरमियान लफ्जी जंग शुरू हो चुकी है। सदर ट्रंप का यह मानना है कि अब न्यूयॉर्क कम्युनिस्ट शहर बन जाएगा, तो ममदानी का यह कहना है कि तनकीद करने की बजाय वर्किंग क्लास के मसाइल हल करने पर तवज्जो देनी चाहिए कि जिन्हें हल करने का वादा करके आप इलेक्शन जीते हैं। गुज़िश्ता रोज ज़ोहरान ममदानी की जीत के बाद अमरीकी सदर ने अपने पहले मीडिया इंटरैक्शन में कहा कि एक कम्युनिस्ट अमरीका के सबसे बड़े शहर का मेयर बन चुका है। देखते हैं कि वो कैसे इक़दाम करता है। नौमुंतखब मेयर कम्युनिस्ट नजरियात रखते हैं और इसी वजह से अब लोग न्यूयॉर्क छोड़कर फ्लोरिडा और मियामी चले जाएंगे। सदर ट्रंप ने न्यूयॉर्क इलेक्शन में ज़ोहरान ममदानी की जीत को एक बार फिर शटडाउन से नत्थी किया है और यह कहा है कि शटडाउन ने गवर्नर और मेयर के हालिया इंतखाबात में बड़ा असर डाला। हमें आज रात ही बिल पास करना शुरू कर देना चाहिए। सेनेट में क़दामत पसंद डेमोक्रेट अराकीन ने हुकूमती शटडाउन खत्म करने में सिफर दिलचस्पी दिखाई है कि जिसकी वजह से अमरीका तारीख के तवील तरीन शटडाउन का सामना कर रहा है। सदर ट्रंप की तनकीद और तबसरों का जवाब देते हुए ज़ोहरान ममदानी का कहना है कि जिस सदर ने ग्रोसरीज कम करने का वादा करके इलेक्शन जीता और सदर मुंतखब हुए, उनके लिए इतना काफी नहीं कि उन्हें मसले का पता हो, बल्कि ये ज्यादा अहम है कि वो और उनके साथी रिपब्लिकन्स इन मसाइल को हल कैसे करेंगे, क्योंकि रिपब्लिकन्स को यह खतरा है कि हम वो वादे पूरे कर लें। जबकि फॉक्स न्यूज को दिए हुए एक इंटरव्यू में सदर ट्रंप ने यह भी कहा है कि ममदानी को कामयाबी के लिए वॉशिंगटन का एहतराम करना होगा और अगर वो ऐसा नहीं करते तो उनके कामयाब होने के इम्कानात नहीं रहेंगे। मैं चाहता हूं कि शहर कामयाब हो, ना कि ज़ोहरान ममदानी। मारूफ अमरीकी कानून साज बर्नी सैंडर्स ने ज़ोहरान ममदानी की जीत को जदीद अमरीकी तारीख के अजीम सियासी अपसेट में से एक करार दिया है। वाज़ेह रहे, न्यूयॉर्क शहर का बजट पाकिस्तान के वफाकी बजट से 2 गुना ज्यादा है। न्यूयॉर्क में 800 से जायद जबानें बोली जाती हैं। मारूफ अमरीकी मैगजीन फोर्ब्स के मुताबिक द बिग एप्पल के नाम से मशहूर न्यूयॉर्क शहर में दुनिया के 123 बिलियनियर्स रहते हैं कि जो दुनिया के किसी भी शहर से ज्यादा हैं और उनकी कुल वर्थ $759 बिलियन है। इन 123 बिलियनियर्स में से ज्यादातर की कोशिश ये रही नाजरीन कि ज़ोहरान ममदानी इलेक्शन हार जाएं। अमरीकी मैगजीन फोर्ब्स ने anyone but Mamdani, these billionaires are spending big to stop him from becoming New York City's mayor के उन्वान से एक मजमून लिखा है कि जिसमें उन अरबपतियों के नाम लिखे गए हैं कि जिन्होंने ममदानी का रास्ता रोकने के लिए पैसे और इन्फ्लुएंस का भरपूर इस्तेमाल किया। फोर्ब्स मैगजीन में इन 21 बिलियनियर्स के नाम और उनकी जानिब से दी गई रकम का भी बताया गया है कि जबकि टाइम ऑफ फोर्ब्स मैगजीन ने इन अरबपतियों की जानिब से डोनेट की गई रकम की ताज़ा तरीन अदाद-ओ-शुमार भी जारी किए हैं। न्यूयॉर्क के अमीर तरीन अरबपति और ब्लूमबर्ग एलपी के मालिक और साबिक न्यूयॉर्क मेयर माइकल ब्लूमबर्ग ने ममदानी के मुखालिफ उम्मीदवार की इलेक्शन कैंपेन के लिए $13.3 मिलियन दिए। दूसरे नंबर पर एयरबीएनबी के मालिक जोसेफ गेबिया ने $3 मिलियन, एस्टी लॉडर की लॉडर फैमिली ने $2.6 मिलियन, हेज फंड्स में सरमाया लगाने वाले बिल एक्मन ने $1.75 मिलियन, लुइस कोर एंड न्यूयॉर्क जायंट्स की मालिक खानदान टिश फैमिली ने $1.2 मिलियन, ऑयल एंड गैस सेक्टर से मुंसलिक जॉन हेस एंड फैमिली ने $1 मिलियन, डैनियल लोएब ने $7,75,000, बैरी डिलर और स्टीव विन ने $5 लाख, जबकि ग्रेग हेरोविट्स की अहलिया मार्सेला गुआनो हेरोविट्स ने $4 लाख ममदानी के मुखालिफ उम्मीदवार एंड्रू कुओमो की इलेक्शन कैंपेन में खर्च किए हैं। जस्ट इमेजिन दीज नंबर्स। फोर्ब्स मैगजीन की एक खबर में नाजरीन ये भी बताया गया है कि सिर्फ 2 अरबपतियों ने ममदानी की इलेक्शन कैंपेन में उनकी मदद की है। जिम साइमंस की साहबजादी एलिजाबेथ साइमंस ने $2.5 लाख, जबकि गिथब के को फाउंडर टॉम प्रेस्टन वर्नर ने $20,000 डोनेट करके ममदानी की इलेक्शन कैंपेन को फंड किया। न्यूयॉर्क मेयर इलेक्शन में ममदानी के खिलाफ 26 अरबपतियों ने $27 मिलियन खर्च किए, जबकि ममदानी की हमायत में फकत $2,70,000 खर्च किए गए। ज़ोहरान ममदानी के खिलाफ जहां एक जानिब सदर ट्रंप और न्यूयॉर्क के अरबपति मुतहर्रिक थे, तो दूसरी तरफ वो यहूदी लॉबी भी थी कि जो किसी सूरत ये नहीं चाहती थी कि ज़ोहरान ममदानी न्यूयॉर्क का मेयर बने।
اور اس کا اظہار یہودی لابی کے بڑے بڑے انفلوئنسرز کے علاوہ اسرائیلی وزیر اعظم بنجامن نیتن یاہو نے بھی کیا ہے۔ اسرائیل کے وزیر برائے ڈیاسپورا افیئرز امیچائی چکلی نے ممدانی کی جیت کے بعد انہیں حماس کا ہمدرد قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ زوران ممدانی کی کامیابی نیو یارک کے یہودی برادری کے مستقبل کے لیے خطرہ ہے۔ فاکس نیوز میں لکھے آرٹیکل میں امیچائی چکلی نے یہ کہا ہے کہ نیو یارک شہر کبھی آزادی کی علامت سمجھا جاتا تھا، لیکن اب ایک ایسے شخص کے ہاتھوں میں آ چکا ہے کہ جو اسرائیل مخالف موقف رکھتا ہے۔ انہوں نے نیو یارک کے یہودیوں کو مشورہ دیا ہے کہ حماس کے حامی زوران ممدانی کے میئر بننے پر تمام یہودی نیو یارک چھوڑ کر اسرائیل منتقل ہونے پر سنجیدگی سے غور کریں، کیونکہ نیو یارک بھی اسی رستے پر چل نکلا ہے کہ جس پر لندن پہلے ہی چل رہا تھا، اور جو لوگ حالات کو معمولی سمجھ رہے ہیں وہ خود کو دھوکہ دے رہے ہیں۔ اس بیان کے علاوہ سی این این نے اپنے تجزیے میں لکھا ہے کہ امریکہ میں یہودی سیاستدانوں میں سے سب سے طاقتور سیاستدان چک شومر نے نیو یارک الیکشن میں ووٹ تو دیا ہے، مگر کس کو دیا ہے یہ کسی کو نہیں معلوم۔ ان کی جانب سے میئر کا الیکشن جیتنے والے امیدوار کو کامیابی پر مبارکباد دینا ایک بہت بڑی پیش رفت ہے، کیونکہ اگر چک شومر کچھ نہیں بول رہے تو اس کا مطلب ویری ایکسیپٹنس، فیئرفل کنسرن اور جویس سیلیبریشن ہے کہ جو ممدانی کی جیت کے بعد نیو یارک میں منائی جا رہی ہیں۔ سی این این کے میئر الیکشن سے قبل ایک سروے کے مطابق 64% نیو یارکرز نے ممدانی کے مخالف امیدوار اینڈرو کوومو کو ووٹ دیا ہے۔ بہت بڑی تعداد میں یہودی رہنما اور اثر و رسوخ رکھنے والوں نے اپنے ہم مذہب لوگوں کو قائل کیا کہ انہیں ممدانی کے علاوہ کسی اور کو ووٹ دینا ہوگا، مگر اس تمام کے باوجود گزشتہ روز کی جیت واضح کرتی ہے کہ ممدانی تمام تر کوششوں کے باوجود کامیاب ہوئے ہیں۔ ممدانی 1 جنوری کو نیو یارک میئر کے عہدے کا چارج سنبھالیں گے، اور جس دن وہ عہدے کا حلف لیں گے ان کا پرفارمنس کاؤنٹر شروع ہو جائے گا۔ الجزیرہ نے ممدانی کے 3 وعدوں 2 ملین نیو یارکرز کے لیے 4 سال کے لیے رینٹ فریز کرنا، 2027 سے شہر بھر میں مفت بسیں چلانا اور 5 سال سے کم عمر بچوں کے لیے صحت کی سہولیات فراہم کرنے سے متعلق ایک رپورٹ نشر کی ہے۔ ناظرین، رپورٹ کے مطابق کچھ وعدے پورے کرنے کے لیے ممدانی کے ہاتھ بندھے ہوں گے۔ انہیں اسٹیٹ کی بجائے امریکی ریاست کی مدد کی ضرورت ہوگی، اور صرف بچوں کے لیے مفت صحت کی سہولت پر $6 ارب کا خرچ آئے گا، اور یہ رقم اکٹھی کرنے کے لیے ممدانی کو شہر پر پہلے سے آئے ٹیکسز میں 2% کا اضافہ کرنا ہوگا۔ یہ اضافی ٹیکس پاس کروانے کے لیے ممدانی کو یہ بل نیو یارک اسٹیٹ لیجسلیچر سے پاس کروانا ہوگا، کہ جو یقیناً بہت مشکل کام ہوگا، کیونکہ نیو یارک گورنر نے ممدانی کی حمایت تو کی ہے، مگر ٹیکس میں اضافے کے بغیر دوسرا ممدانی کو سب سے بڑا خطرہ صدر ٹرمپ سے ہوگا، جو فنڈز کٹوتی کے علاوہ شہر میں نیشنل گارڈز تعینات کرنے کا حکم بھی دے سکتے ہیں، اور اگر صدر ٹرمپ ایسا کرتے ہیں تو یقیناً سیاسی درجہ حرارت بڑھے گا، کہ جو کسی صورت ایک شہر کے میئر کے لیے اچھا نہیں ہوگا۔ مگر ان تمام مشکلات اور چیلنجز کے باوجود ممدانی نے وہ کر دکھایا ہے جو کسی معجزے سے کم نہیں۔ ممدانی کی الیکشن کیمپین اور پھر میئر الیکشن میں جیت سے متعلق نوارا میڈیا سے متعلق صحافی ریواق براؤن نے ایک انتہائی دلچسپ تجزیہ دیا ہے۔ سب سے بڑھ کر یہ کہ ممدانی اپنی روٹس کو نہیں بھولے۔ ممدانی کے کپڑوں سے لے کر ان کی انگریزی پر اعتراض کیا گیا، حتیٰ کہ ان کے مخالفین نے ان کے کھانا کھانے پر بھی سخت تنقید کی۔ انہوں نے اپنی وکٹری سپیچ میں عربی زبان میں تارکین وطن سے اظہار یکجہتی کیا۔ ممدانی نے اپنی مسلم شناخت کو چھپانے کی بجائے اس پر معذرت سے انکار کر دیا۔ ممدانی نے اپنی تقریر میں اپنے والدین کے ملک بھارت کے پہلے وزیر اعظم جواہر لال نہرو کا ذکر بھی کیا۔ یہی نہیں، ممدانی نے اپنی الیکشن کیمپین میں اردو زبان میں ویڈیوز بھی بنائیں اور بالی ووڈ فلموں کے کلپس استعمال کر کے دلچسپ میمز بھی بنائے، کہ جو دیکھتے ہی دیکھتے پوری دنیا میں وائرل ہو گئے۔